विलाए आले नबी नहीं तो वजूद अब्तर सजूद अब्तर। और इस मजमून नु अल्लाह करीम ने कुरान दे अंदर बयान फरमाया है, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुरबा। सदक अल्लाह अलअजीम व सदक रसूलुहु नबीउल करीम। आज दी ये तकरीब सईद अल्हम्दुलिल्लाह अपने आखिरी मरले दी तरफ रवाना वा है। मैं आका अलैहि सलातो व सलाम दे प्यारे मोहतरम चचा जान दी बारगाह च हाजरी लवानी है और इजाजत ले लेनी है। इस आयत मजीदा दे अंदर मेरा रब अपने नबी नु इरशाद फरमा रहा है कि तुसी फरमा दियो मैनू कोई होर अजर नहीं चाहिदा सिवाय इस दे कि जेड़े मेरे करीबी ने उन्हां नाल प्यार कीता जाए। जेड़े मेरे करीबी ने उन्हां नाल प्यार कीता जाए। सादात नूं अल्लाह ने खास अजमत इज्जत अता फरमाई है, खूने रसूल होने दा शर्फ अता कीता। अगर तुसी लफ्ज़ सैयद दी तहकीक करो ते लिसानुल अरब दे अंदर सैयद लफ्ज़ दे जेड़े मतलब लिखे ने ओ सुन के ही थानू चासा आ जासी। लिसानुल अरब दे अंदर सैयद होने दे मतलब लिखे ने, पहला मतलब सैयद जेड़ा मैं अपनी जबान चो थानू समझान आस्ते पेश करन लगा, पालने आला। दूजा मतलब सैयद होने दा मालक। त्रीजा मतलब है सैयद होने दा शरीफ। चौथा मतलब है सैयद होने दा फाजिल। पंजवा मतलब है सैयद होने दा हलीम। छीवा मतलब उदे च लिखे होया सैयद होने दा, सैयद ओ होंदा है जेड़ा अपने नाल आलियां तो तकलीफ नू दूर कर दे। सैयद ओ होंदा है जेड़ा अपने नाल आलियां तो तकलीफ नू दूर कर देवे। सैयद दा मालिक होना मतलब, सैयद दा शरीफ होना मतलब, सैयद दा हलीम होना मतलब, सैयद दा तकलीफां दूर करने आला होना मतलब, सैयद दा सरदार होना मतलब, सैयद दा पेशवा होना मतलब। उन्हें लफ्ज सैयद रसूलुल्लाह दी खास आल आस्ते इस्तेमाल होंदा है। सैयद की तहकीक करो तो सैयद कितनिया जगह ते इस्तेमाल होया है। एक मेरे नबी मुकर्रम ने फरमाया है कि मैं अव्वलीन दा भी सैयद हाँ, मैं आखरीन दा भी सैयद। दूजी जाते सैयद वेखो तो सैयद का इस्तेमाल जनाब फातिमा तू जहरा ते पे हुंदा है कि तमाम जहान दियां औरतां दी ए सरदार है। तरीजी जाई ते सैयद दा इस्तेमाल वेखो, सैयदा शबाब अहले जन्ना हसन और हुसैन ते पिया हुंदा है। चौथी जाते सैयद दा इस्तेमाल वेखो ते मौला अली उल मुर्तजा ते पिया हुंदा है। जिस वेले मेरे रसूल अली पे फरमांदन आ मेरा सैयद आ गया, सैयद उल अरब आ गया। सैयद दा लफ्ज इन्ना चौं अस्तियां दे बारे च इस्तेमाल होया है, इस तो इलावा किसे आस्ते नहीं इस्तेमाल होया। फिर इन्ना दी इज्जत शराफत और निस्बत दे सदके ए सैयद दा लफ्ज इन्ना दी औलाद आस्ते भी अल्लाह ने चुन लिया। और सैयद होना एक शर्फ है, एक सियादत है, एक नेमत है, एक अल्लाह दा करम है। सैयद होना कोई आम गल नहीं, अल्लाह ने इदे अंदर बड़िया आजमतां छुपाइयां ने। खूने रसूल दी निस्बत नाल, नबीए पाक दी निस्बत दी वजह तो, नबीए पाक दी इज्जत दी वजह तो, नबीए पाक दी रिफत दी वजह तो सैयद होना अजमत दा बायस है, बाहसियत है खुद। हुण जिस सैयद दी असी पे गल करने आ ओ इन्ना सारिया सैयदां दा वटका है। बजुर्ग ए सैयद इतने अजमत आले ने ते ओ
سید کیڑا عظمت والا او سی سجنا جدے گھر پہلی واری توحید دتا توحید جدے گھر دسی گئی جدے گھر دعوت پکا کے کافراں نو بلا کے نبی نے اعلان کیتا کہ اللہ واحد ہے او دے تے ایمان لاؤ توحید دی دعوت جس گھروں چل رہی ہے او سید ابو طالب او مولا علی دے والد نے اتنی عظمتاں رفتاں دے مالک نے سادات ہونا کوئی عام گل نہیں اللہ نے سیداں نو بڑیاں شاناں نال نوازیا ہے بڑیاں رتبیاں نال نوازیا ہے ہن میرے علی دے بارے چ سنو میرے رسول نے کی دعا کیتی ہے میرے رسول نے فرمایا اللہم انصر من نصر علی اللہ سونیا دی مدد کر جیڑا میرے علی دی مدد کرتا ہے اللہم اکرم او دا عزت مرتبہ شان بلند کر جیڑا میرے علی دی عزت اور شان اور او دے نال دشمنی رکھ جیڑا میرے علی نال دشمنی رکھتا ہے اور میرے نبی نے فرمایا آجا علی ابن ابی طالب آ علی ابن ابی طالب لحمہو لحمی ادا گوشت میں نبی دا گوشت ہے ادا خون میں نبی دا خون ہے او بھائی اس تو بات تے گل ہی موک گئی نبی دی جو عزت ہے نبی دی جو عظمت ہے نبی دا جو مقام ہے او کائنات جو کسے دے برابر نہیں نبی اپنی زبان نال علی نے فرما رہا ہے علی دا خون میرا خون علی دا گوشت میرا گوشت گل مننی پوسی کہ جیڑا رتبہ نبی دے نزدی علی دا ہے او جہان چو کسے دا نہیں علی جڑیاں عظمتاں رفتاں شانہ نبی نے عطا فرمائیاں نے قربت دی وجہ قربت دی وجہ تو باقی اصحاب ساڈے سراں دے تاج لیکن ایتھے مقام کو جھور ہے ایتھے اس جنے دی گل لے جتیاں اکھیاں وی مصطفیٰ دے چہرے تے پئیاں جن نے نظر ویکھی زمین دے اتے آ کے تے سب تو پیڑو مصطفیٰ دا چہرہ ویکھیا جس فیض لیا سب تو پیڑو تے مصطفیٰ دی زبان تو لیا جس نو گود نصیب ہوئی سب تو پیڑو تے مصطفیٰ دی ہوئی جس کلمہ پڑھیا مصطفیٰ دا سب تو پیڑو علی اے او شخصیت دی گل لے اے قربت جڑی رسول اللہ نال جناب علی نے جدی وجہ تو اتنی شانہ اللہ نے عطا فرمائیاں نے جتنے مقام اللہ نے عطا فرمائے نے اتنے رتبے اللہ نے عطا فرمائے نے یہی وجہ ہے کہ اصحاب دے اندر اصحاب دے اندر نبی دے قریبیاں دا ادب ہوندا نظر ہوندا تھانو ساریاں نو نہیں پتا کہ جتھے حضرت عمر فاروق نے فرمایا سی اپنے بچے اوے انہاں دے پیو ورگا پیو ہے تیرا اوے انہاں دی ماں ورگی ماں ہے تیری اوے انہاں دے نانے ورگا نانا ہے تیرا اوے کیوں تعلیم دے رہے جناب عمر اس لئی تعلیم دے رہے کہ قیامت تک کے دسنا ہے کہ جیڑے نبی دے قریبی نے انہاں دی شان انہاں دا مقام انہاں دا مرتبہ باقی جان نڑو سجنوں اللہ نے جڑے نبی دی عزت دا صدقہ نبی دی شان دا صدقہ نبی دے خاندان نو عزتاں عطا فرمائیاں نے او جہان چو کسے ہور نو نہیں لبیاں اللہ نے انہاں دے تے خاص مہربانیاں فرمائیاں نے انہاں خاص رتبے عطا فرمائے نے سانو انہاں دا مقام سمجھن دی رب توفیق عطا فرمائے انہاں نال پیار کرنے دی رب توفیق عطا فرمائے جس مقصد اور نیت نال اے محفل شریف انعقاد پذیر آئی اللہ اس مقصد اور نیت چو برکت عطا فرمائے جنہ بھائیاں دوستاں جس طرح دی مدد کیتی اللہ انہاں دی مدد قبول و منظور فرمائے